डोनाल्ड ट्रंप जल्द भारत का दौरा कर सकते हैं। ट्रंप कार्यकाल में 100 दिन के अंदर भारत वो आ सकते हैं। क्योंकि हवाले से खबर है कि दौरे पर एस जयशंकर से शुरुआती बातचीत उनकी ऐसी हुई है और ऐसे में जल्द ही 100 दिनों के अंदर ही, क्योंकि देखिए आज वो ताजपोशी उनकी यहाँ पर हो जाएगी और उसके बाद भारत वो आएंगे। विदेश मंत्री डॉक्टर जयशंकर ट्रंप की शपथ ग्रहण समारोह में हिस्सा लेने के लिए अमेरिका पहुंच चुके हैं। शायद इंतखाबात में कामयाबी के लिए अमेरिकी सदर के दौरा करे और इंडिया के अंदर जो बहुत बड़े पैमाने पर एहतजाज हो रहा है उससे नजरें या तवज्जो हटाने के लिए हरबा हो रहा है। ये जो जिसे कहते हैं ना, वहां पे पहुंचना, इंगेज करना, मतलब इस बड़े जगह पे मौजूद होना, इट हैज ए मीनिंग। ठीक है जी। जब हम इंडियन पार्टनरशिप उनके साथ देखते हैं तो उसमें दिन ब दिन नई गर्मजोशी हमें देखने को मिल रही है, वो किसी भी फील्ड के अंदर हो। The invitation was to India. इंडियन एम्बेसी को जो इनविटेशन आया तो इंडिया इज सेइंग वी आर सेंडिंग आवर रिप्रेजेंटेटिव एंड इंस्टेड ऑफ सेंडिंग द एम्बेसडर दे आर सेंडिंग जयशंकर। वहाँ इंडियंस डोमिनेट कर रहे हैं। वो तारड़ साहब से जो बात हम करते हैं अक्सर, तो वो यही हमें बता रहे हैं कि भाई क्योंकि बहुत सारे इंडियंस को जानते हैं अमेरिका के अंदर। क्या कोई पाकिस्तानी ट्रंप के नजदीक भी पहुंच सकता है? बाइडेन के नजदीक तो कोई पाकिस्तानी पिछले 4 सालों में नहीं पहुंचा था। मैंने कहा इंडिया सबसे बड़ी हमारे सामने एग्जाम्पल है कि उनके करीबी ताल्लुकात उनके साथ हैं और ये आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप थे, फिर जो बाइडेन आए, अब दोबारा से ट्रंप आए, लेकिन इनके जो ताल्लुकात हैं वो एज इट इज रहे, बल्कि उसके अंदर ग्रेजुअली उसके अंदर भारत जो कि वैश्विक स्तर पर लगातार मजबूती से आगे बढ़ रहा है और ऐसे में अमेरिका की नजर चाहे जो बाइडेन का कार्यकाल रहा हो, इससे पहले ट्रंप का कार्यकाल रहा हो 2019 से पहले, और अब की अगर बात करें जब 2.0 उनकी सरकार बनेगी, एक बार फिर से उनकी ताजपोशी होगी, तो उनकी नजर अब भी भारत पर टिकी हुई है। क्योंकि अपने शो में सदर ट्रंप के इंडियन दौरे के हवाले से हम पहले भी बात कर चुके हैं। अब और भी कई दीगर पहलू हैं जिनके ऊपर बात की जा रही है। कल तक ये था कि शायद इंतखाबात में कामयाबी के लिए अमेरिकी सदर के दौरा करे और इंडिया के अंदर जो बहुत बड़े पैमाने पर एहतजाज हो रहा है उससे नजरें या तवज्जो हटाने के लिए हरबा हो रहा है। मगर अब कहा जा रहा है कि जो तिजारती मामलात हैं उनके ऊपर नजर रखी जाएगी, क्योंकि अगर चाइना के साथ अमेरिका कोई एग्रीमेंट कर लेता है तिजारत से रिलेटेड तो डेफिनेटली इंडिया के लिए बहुत बड़ा ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। लेकिन वो इंडिया असला खरीदेगा, उसका फायदा क्या है? अमेरिका की हमायत चाहिए मोदी को, इंडिया को, मुल्क को भी चाहिए। इंडिया की हम अमेरिका की मतलब हमायत का मतलब जापान की हम कुछ ना कुछ हेल्प भी है, ऑस्ट्रेलिया के भी है, इजराइल की भी है। इजराइल भी बीच में एक प्लेयर है, एक उन्होंने रखा हुआ। डेफिनेटली सबकी थोड़ी बहुत तो हिमायत और मदद। फिर इंडियंस के वोट हैं, वो चंदा भी देंगे और वो इलेक्शंस भी होने वाले, इलेक्शन होने वाले हैं। वो जोशो खरोश अगर मुहिम चलाते हैं, एक आदमी 10 वोटर लेके आता है, ठीक है ना जी। तो इनका तो ये है, इंडिया के भी अपने मफादात हैं, उनके अपने मफादात हैं। इस्लाम दुश्मनी कामन है। हमसे वो क्या कह रहे हैं, हमारे लोग कम सोचते हैं इस पे। हमसे वो कह रहे हैं भाई शामिल हो जाओ इस ग्रुप में। वो जो 2 दफा यहाँ लेक्चर देके गई है खातून डिप्टी सेक्रेटरी एलिस वेल्स की बात कर रहे हैं। एलिस वेल्स क्या लेक्चर देके गई है? अभी इसमें तुम्हारा नुकसान हो जाएगा, मतलब इस ग्रुप में शामिल हो जाओ, तुम्हें और कई फायदे पहुंचेंगे, हुक्मरानों को भी, कौम को भी। वो क्यों फायदे, क्या फायदे पहुंचेंगे? हम तो अगर कोई चीन को छोड़ दें तो हम सबसे बड़ा कोई अमक ही नहीं होगा। इसलिए है कि इंडिया की बालादस्ती कबूल का हमारा तो वजूद का जवाज ही खत्म हो जाएगा, है? वो मीर ने तो और मानों में कहा था कि मीर के दीनों मजहब को क्या पूछो हो के उनने तो कशका खैंचा दैर में बैठे कब का तर्क इस्लाम किया, है जी। वो कशका यहाँ लगाते हैं ना हिंदू जो निशान, और दैर कहते हैं मंदिर को। तो वो जो है वो तो हमसे ये चाहेंगे ना कि ये अपना इस्लाम जो तुम लिए फिरते हो इसको खत्म करो। यहाँ जो लोग कायदे आज़म को सेकुलर साबित करने की कोशिश कर रहे हैं, नॉट इवन वंस इन हिज लाइफ, कायदे आज़म नॉट इवन वंस इन हिज लाइफ उन्होंने ये लफ्ज सेकुलर इस्तेमाल नहीं किया। रवादार तो वो इतने थे कि सुभान अल्लाह जी खुश हो जाता है, वो कोई तासुब नहीं रखते थे किसी कौम के खिलाफ। ये तो इस्लाम के खिलाफ बड़ा ओपनली इनका तासुब है। इंडिया सबसे बड़ी हमारे सामने एग्जाम्पल है कि उनके करीबी ताल्लुकात उनके साथ हैं और ये आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप थे, फिर जो बाइडेन आए, अब दोबारा से ट्रंप आए, लेकिन इनके जो ताल्लुकात हैं वो एज इट इज रहे, बल्कि उसके अंदर ग्रेजुअली उसके अंदर बेहतरी आई है।
اور ایک دوسرے کی ٹیکنالوجیز، ایک دوسرے کی مارکیٹ، ان چیزوں سے دونوں فائدہ اٹھا رہے ہیں. بٹ انفارچونیٹلی اس طریقے سے ہم ان کے ساتھ یا وہ ہمارے ساتھ نہیں چلے جس طریقے سے چلنا چاہیے. کیونکہ جب پارٹیشن ہوئی تو اس کے بعد پاکستان نے رشیا کی بجائے امریکہ سے ہاتھ ملایا اور وہ پارٹنرشپ ہماری کافی لمبی بھی گئی، ایسا نہیں کہ نہیں گئی. لیکن اب ایسا لگتا ہے کہ اس کے اندر کافی سرد مہری آئی ہے. لیکن اس کے مقابلے میں جب ہم انڈین پارٹنرشپ ان کے ساتھ دیکھتے ہیں تو اس میں دن بدن نئی گرم جوشی ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے. وہ کسی بھی فیلڈ کے اندر ہو، وہ وہاں پہ جو انڈین ڈائسپورا ہے، ان کے اسٹوڈنٹس ہیں جو وہاں پڑھنے جاتے ہیں، ان کے لوگ جو وہاں پہ رہتے ہیں، ان کی مختلف پوزیشن پہ رہنا، پولیٹکس کے اندر پارٹیسپیٹ کرنا ہو، یا اس کے علاوہ جو یو ایس کی کمپنیز ہے بڑی بڑی، ان کی انویسٹمنٹ ہو یا ان کا انٹرسٹ ہو انڈیا کے اندر، وہ ساری چیزیں تسلسل کے ساتھ چل رہی ہیں اور وہ آگے کی طرف بڑھ رہی ہیں. اس وقت بھی اگر میں پاکستان کی بات کروں تو سب سے بڑا ایک کاروباری پارٹنر اس وقت بھی امریکہ ہے، اور سب سے زیادہ ایکسپورٹس ہماری اس وقت بھی یو ایس کی طرف جاتی ہیں. لیکن میں کہتا ہوں کہ شاید ہم یا تو بہت قریب ہوتے ہیں یا بہت دور ہوتے ہیں. جسے کہتے ہیں نا کہ ایک میڈیم سسٹم ہوتا ہے، ایک درمیانہ راستہ، یا پھر وہ چیز پتہ نہیں یہ پاکستان کے اندر کیا ہے، آئی ڈونٹ نو دیٹ کی کیا وجہ ہوتی ہے کہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ یا تو ہم اتنے قریب ہوتے ہیں کہ بس پتہ نہیں ہر چیز شیئر ہو رہی تھی، یا اتنے دور ہوتے ہیں کہ مطلب وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی مطلب نہیں بات ہوتی. ہمارا کیا ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں یہیں پہ اکثر جمعے کے دن انفارچونیٹلی ایک وہ ہوتا ہے کہ جی امریکن پالیسی کے اوپر بات ہوتی ہے. ٹھیک ہے، پالیسی سے اختلاف کیا جا سکتا ہے، ایسا نہیں ہے. ہمارے مولانا حضرات ویسے وہ ایک بات بھی مشہور ہے کہ آگے بیٹھ کر وہ بد دعائیں دے رہے ہوتے ہیں امریکہ کو، لیکن جو پیچھے صفوں میں ہمارے یوتھ کے لوگ، ہمارے نوجوان بیٹھے ہوتے ہیں تو یہ دعائیں کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ ویزا مل جائے اور ہم چلے جائیں. تو یہ دونوں چیزیں حقیقتیں ہیں ہماری سوسائٹی کی. لیکن میں کہتا ہوں کہ چلیں وہ چیز کو بھی چھوڑ دیں. اگر ہم پراپر ریلیشنز کی بات کر لیں تو یہ مسجد کی ممبر پہ یا جمعے کے خطبے میں وہ باتیں تو ایک اور لیول پہ ہوتی ہوں گی. اس کا شاید ان تعلقات سے سچ اتنا کوئی تعلق نہیں ہوتا. لیکن ہماری حکومتیں آتی ہیں، عمران خان صاحب آتے ہیں تو کہتے ہیں جی انہوں نے امریکہ کو بڑا مضبوط قسم کا جواب دیا. اچھا پھر کوئی اور آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی دیکھو ہم نے امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دی. دیکھیں میں یہ نہیں کہتا کہ امریکہ ہی ہمارے ملک کو چلاتے. ویسے بائی دا وے اگر ہم آئی ایم ایف کا سوچیں تو ساری پالیسیز تو ان کی چل رہی ہیں. اگر وہ کہتے ہیں کہ بھئی اس چیز کے اوپر، یعنی دودھ کے اوپر جو سب سے ایک انیشیل قسم کا کوموڈیٹی ہے، ہر انسان کی ضرورت کی چیز ہے، اس کے اوپر ٹیکس لگا دیں. اگر وہ نہیں بھی کہتے تو ہمارے والے کہتے ہیں یار یہ کیوں بچا ہوا، اس کے اوپر بھی ٹھوک دو. کہتے ہیں کہ بجلی نہیں سستی کرنی تو نہیں سستی کر رہے ہیں. بے شک پرائم منسٹر بیٹھے ہوئے ہیں، فائنانس منسٹر بیٹھے ہوئے ہیں، ڈیفنس منسٹر بیٹھے ہوئے ہیں، انٹیریئر منسٹر بیٹھے ہوئے ہیں، فورن منسٹر سب بیٹھے ہوئے ہیں، ڈپٹی پرائم منسٹر بیٹھے ہوئے ہیں. کہتے ہیں نہیں بھائی آئی ایم ایف نہیں مان رہا کہ ہم بجلی سستی کر دیں. یہ آج کی جسے کہتے ہیں نا کہ جسے کہتے ہیں بیٹر ریالٹیز ہے ہماری. کیوں کہتے ہیں بجلی سستی نہیں کرنی تو نہیں کرنی. یہ آپ ریلیف نہیں دے سکتے عوام کو. یہ چیزیں، یہ ہماری ایک انفارچونیٹ سچویشن ہم نے ایسے کر دیا کہ آئی ایم ایف سے ہم پیسے لیتے ہیں تو باقاعدہ ان کی جتنی ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہیں وہ اس کے بغیر ہم فیصلہ نہیں کر پاتے. کہتے ہم نے ان سے پوچھا ہے لیکن وہ نہیں مانے جی، وہ راضی نہیں ہوئے کہ ہم آپ کو کوئی 10-12 روپے یونٹ کی بات ہو رہی تھی نہیں دے. تو ویسے تو انڈائریکٹلی اگر میں کہوں حکومت ہی ہے نا ان کی، اگر یہ چیزیں انہوں نے کہی ہے تو ہماری حکومت، حالانکہ پرائم منسٹر تو پاکستان شہباز